सआदत हसन मंटो एक ऐसे अफसाना निगार जिन्हें अपनी 42 साल 8 महीने और 2 दिन की ज़िंदगी में महज 19 साल मिले लिखने के लिए, लेकिन इतने कम समय में आज से 55 साल पहले उन्होंने ऐसी रचनाएं लिखी कि समाज के ठेकेदारों के होश फाख्ता हो गए। इनसाइड वीकेंड के आज के इस अंक में हम मुलाकात करेंगे मंटो से। मंटो के दिमाग में जो दुकान खुली है उसमें मनिहारी के सामान से कई ज़्यादा सामान मौजूद है। अक्सर औकात वो ये सोचता है कि कहीं उसने सच में कोई स्टोर खोल लिया तो वो खुद कोल्ड स्टोरेज यानी कि सर्द खाना ना बन जाए जहां उसके तमाम ख्यालात और अफकार जम कर रह जाए। साल 2012 को हम मंटो की शताब्दी वर्ष के रूप में मना रहे हैं। मई 1912 में मंटो का जन्म हुआ था। तब से लेकर आज तक मंटो हर साहित्य प्रेमी की ज़बान पर है, वो हिंदी हो या फिर उर्दू। लेकिन अगर आज के समय में मंटो होते तो वो हमसे क्या बातें करते, अपनी कहानियों और अपनी सोच को वो कैसे बयां करते, आइए देखते हैं। ज़माने के जिस दौर से हम इस वक्त गुजर रहे हैं, अगर आप उससे नावाकिफ हैं तो मंटो के अफसाने पढ़िए। अगर आप इन अफसानों को बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं तो ये ज़माना नाकाबिले बर्दाश्त है। उसकी तहरीर में कोई नुक्स नहीं। जिस नुक्स को उसके नाम से मंसूब किया जाता है दरअसल वो मौजूदा निज़ाम का नुक्स है। वो हंगामा पसंद नहीं, वो लोगों के ख्यालात और जज्बात में हैजान पैदा करना नहीं चाहता। अरे वो तहजीब और तमद्दुन की और सोसाइटी की चोली क्या उतारेगा जो है ही नंगी। हाँ, लेकिन वो उसे कपड़े पहनाने की कोशिश भी नहीं करता, इसलिए कि ये उसका काम नहीं है। लोग उसे सियाह कलम कहते हैं, लेकिन वो तख्ता सियाह पर काली चाक से नहीं लिखता बल्कि सफेद चाक का इस्तेमाल करता है ताकि तख्ता सियाह की स्याही और ज्यादा नुमायां हो जाए। ये उसका खास अंदाज, खास तर्ज है जिसे फहश निगारी, तरक्की पसंदी और खुदा मालूम क्या क्या कुछ कहा जाता है। अब तक उस शख्स के बारे में जो कुछ लिखा गया है मुझे उस पर कोई एतराज नहीं। हालांकि मैं ये समझता हूँ जो कुछ इन मज़ामीन में पेश किया गया है वो हकीकत से बालातर है। बाज लोग उसे शैतान कहते हैं, बाज उसे गंजा फरिश्ता कहते हैं, बाज जरा ठहरिए मैं देख लूं कहीं वो कमबख्त सुन तो नहीं रहा। अरे नहीं नहीं, सब ठीक है। वही मुझे याद आ गया कि ये वो वक्त है जब वो पिया करता है। शाम के 6 के बाद उसे कड़वा शरबत पीने की आदत है। हम दोनों इकट्ठे ही पैदा हुए और मेरा ख्याल है कि इकट्ठे ही मरेंगे। लेकिन यह भी हो सकता है कि सादत हसन मर जाए और मंटो ना मरे। और ये अंदेशा मुझे शुरू से ही बहुत दुख देता है, इसलिए कि मैंने उसके साथ अपनी दोस्ती निभाने में कोई कसर नहीं उठाई। अगर मैं मर गया और वो जिंदा रहा तो ऐसा होगा कि अंडे का खोल तो सलामत है, लेकिन अंदर की जर्दी और सफेदी गायब हो गई। अब मैं ज्यादा गंभीर में जाना नहीं चाहता, यानी कि डिटेल्स में जाना नहीं चाहता। आप लोगों से साफ कह देता हूं कि मंटो जैसा 1-2 आदमी मैंने अपनी सारी जिंदगी में नहीं देखा कि इसे जमा किया जाए तो वो 3 बन जाए। मुसल्लस के बारे में उसकी मालूमात काफी है, लेकिन अभी उसकी तसलीस नहीं हुई। वे इशारे ऐसे हैं जो सिर्फ बाफहम सामीन ही समझ सकते हैं। मंटो की अफसाना निगारी 2 मुतज़ाद अनासिर के तसादुम का नतीजा है। उसके वालिद खुदा उन्हें बख्शे बड़े ही सख्त वीर थे और उसकी वालिदा बेहद नरम थी। वह इन 2 बातों के अंदर पिसकर ये दानाए गुंदुम किस शक्ल में बाहर निकला होगा इसका अंदाजा आप लोग कर सकते हैं। अब मैं उसकी स्कूली जिंदगी की तरफ आता हूं। बहुत ज़हीन लड़का था और बेहद शरीफ। उस जमाने में उसका कद ज्यादा से ज्यादा 3.5 फुट का होगा। हाँ, वो अपने बाप का आखिरी बच्चा था। हाँ, उसे अपने माँ बाप की मोहब्बत तो मयसर थी,
لیکن اس کے 3 بڑے بھائی جو عمر میں اس سے بہت بڑے تھے اور ولایت میں تعلیم پا رہے تھے، ان سے اس کو کبھی ملنے کا موقع ہی نہیں ملا تھا، اس لیے کہ وہ اس کے سوتیلے بھائی تھے۔ بھائی وہ چاہتا تھا کہ وہ اس سے ملے، اس سے بڑے بھائیوں ایسا سلوک کرے، لیکن یہ سلوک اسے اس وقت نصیب ہوا جب دنیا ادب اسے بہت بڑا افسانہ نگار تصویر کر چکی تھی۔ اب اس کی افسانہ نگاری کے بارے میں سن، وہ اول درجے کا فراڈ۔ پھر اس نے پہلا افسانہ باعنوان تماشا لکھا جو جلیانوالے باغ کے خونی حادثے سے متعلق ہے، لیکن یہ اس نے اپنے نام سے نہ چھپوایا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ پولیس کی دستگیر سے بچ گیا، لیکن اس کے بعد اس کے مزاج متلون میں ایک عجیب لہر پیدا ہوئی کہ مزید تعلیم حاصل کرے۔ یہاں اس بات کا ذکر دلچسپی سے کم نہ ہوگا کہ اس نے انٹرنس کا امتحان 2 بار فیل ہو کر پاس کیا، وہ بھی 30 ڈویژن میں۔ اور آپ لوگوں کو جان کر حیرت ہوگی کہ اردو کے پرچے میں جناب ناکام رہے۔ ہاں یہ اب الگ بات ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ اردو کا بہت بڑا ادیب ہے، اور میں سن کر بہت ہنستا ہوں، اس لیے کہ اردو اسے اب بھی نہیں آتی۔ وہ لفظوں کے پیچھے یوں بھاگتا ہے جیسے جالی والا شکاری تتلیوں کے پیچھے بھاگتا ہے، لیکن وہ اس کے ہاتھ نہیں آتی۔ یہی وجہ ہے کہ منٹو کی تحریروں میں خوبصورت الفاظ کی کمی ہے۔ وہ لٹھ مار ہے، لیکن جتنے لٹھ اس کی گردن پر پڑے ہیں اس نے بڑی خوشی سے برداشت کیے۔ منٹو کی لٹھ بازی عام محاورے کے مطابق جاٹوں کی لٹھ بازی نہیں ہے۔ وہ ایک ایسا شخص ہے جو صاف اور سیدھی سڑک پر نہیں چلتا بلکہ تنے ہوئے رستے پر چلتا۔ لوگ کہتے ہیں کہ اب گرا، لیکن وہ کمبخت آج تک نہیں گرا۔ جب قلم میرے ہاتھ میں نہ ہو تو میں صرف سعادت حسن ہوتا ہے۔ جیسے اردو آتی ہے نہ انگریزی، نہ ہی فارسی اور نہ ہی فرانسیسی۔ میں افسانہ نگار بننے کی بہت کوشش کرتا ہوں، مگر کمبخت افسانہ جو میری جیب میں پڑا ہوتا ہے میرے ذہن میں اترتا ہے، سگریٹ پہ سگریٹ پھونکتا ہے، مگر کمبخت افسانہ ہے کہ دماغ سے باہر نکلتا ہے، اور آخرکار تھک ہار کر بانجھ عورت کی طرح لیٹ جاتا ہوں۔ ان لکھے افسانے کے دام پیشگی وصول کر چکا ہوتا ہوں، اس لیے بڑی خوف کروٹیں بدلتا ہوں، اٹھ کر اپنی چڑیوں کو دانے ڈالتا ہوں، گھر کا پورا کرکٹ صاف کرتا ہوں، ننھے منھے جوتے جو گھر میں جا بجا بکھرے ہوتے ہیں انہیں اٹھا کر ایک جگہ رکھ دیتا ہوں، مگر کمبخت افسانہ جو میری جیب میں پڑا ہوتا ہے میرے ذہن میں اترتا نہیں، اور میں تل ملاتا رہ جاتا ہوں۔ جب بہت زیادہ کوفت ہوتی ہے تو اٹھ کر باتھ روم میں چلا جاتا ہوں، لیکن وہاں سے بھی کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ سنا ہے کہ ہر بڑا آدمی غسل خانے میں سوچتا ہے۔ مجھے اپنے تجربے سے یہ معلوم ہوا ہے کہ میں بڑا آدمی نہیں ہوں، اس لیے کہ میں غسل خانے میں بھی نہیں سوچ سکا۔ اپنے 19 سال کے لیکھن میں منٹو نے کچھ 230 کہانیاں، 67 ریڈیو ناٹک، 22 شبد چتر اور 70 لیکھ لکھے۔ یہ سبھی منٹو کے ایسے لیکھ ہیں، ایسی رچنائیں ہیں جو تب سے لے کر آج تک سماج کو جھنجھوڑ رہی ہے۔ فی الحال وقت ہو چلا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا۔ بریک سے واپس آنے پر کچھ لوگوں سے منٹو کے بارے میں بات کریں گے۔